औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हिना न्यूमरोलॉजी एस्ट्रोलॉजर और स्पिरिचुअल हीलर। आप लोगों की खिदमत में हाजिर होती हूँ नई नई इन्फॉर्मेशन लेकर, वीकली, मंथली। और आज जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ वो बुर्ज जोज़ा यानी जेमिनी वालों के लिए हैं, जो कि मैं 2023 के हवाले से है कि आने वाला साल जो है आपके लिए क्या कुछ लेकर आ रहा है, आपके लिए कैसा रहेगा और क्या लेकर आने वाला है। आपकी सेहत कैसी रहेगी, आपकी जॉब, कारोबार, नौकरी जो है सारा साल कैसा चलेगा, कितना कमाएंगे, कितना जोड़ पाएंगे और जो कुछ सोच रखा है आपने उसके मुताबिक कुछ कर पाएंगे या नहीं कर सकेंगे। हर पहलू पर जो है बात करूँगी, क्या कुछ अचीव कर सकेंगे। तो बात करेंगे बुर्ज जोज़ा यानी इनकी जनरल इंफॉर्मेशन। जनरल एक इंफॉर्मेशन बताऊं तो उसके हवाले से जो सारा साल किस्मत आपका साथ देगी, ज़िंदगी आगे आपकी बढ़ेगी। तो इस साल से जो है आपने ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाना है। बुर्ज जोज़ा यानी जेमिनी वालों को जो रुकावटें थीं आपकी ज़िंदगी में वो दूर होंगी इस 2023 में। बहुत से मौके आपको मिलेंगे, बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, मजहबी प्लेस पर जाएंगे, आपको मजहबी प्लेस पर जगह जाने का मौका मिलेगा। बहन भाइयों से भी आपकी जो बहन भाई, अगर आपके बहन भाई हैं तो उनकी भी किस्मत चमकेगी। कोई ना कोई जो है नई स्किल आप सीखेंगे जो कि आगे जाके आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगी, आपको फ़ायदा देगी। क्योंकि प्लेनेट की पोजीशन ऐसी बनी हुई है जो कि आगे लेकर जाएगी आपको। चाहे आप बहुत ज़्यादा गरीब ही क्यों ना हो, अब ये टाइम पीरियड आपका ऐसा है जो कुछ ऐसा होगा कि आपको नीचे से ऊपर लेके जाएगा। चाहे गरीब हो लेकिन तरक्की होती है। और ये जो पोजीशन स्टार की, प्लैनेट्स की बनी हुई है तो आपको बहुत ज़्यादा जो है तरक्की मिलने वाली है। जो हार्डवर्क आप करेंगे वो जो है फुलफिल होगी, वो काम, उसमें आपको कामयाबी मिलेगी क्योंकि किस्मत का आपको साथ भरपूर मिलेगा इस 2023 में। ख्वाहिशात आपकी पूरी होंगी इस 2023 में। और जो है ख्याल आपने क्या रखना है, जो चीज़ें आपको मैं बताऊं तो नंबर एक जो है अपनी किस्मत का इस साल बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाना है क्योंकि किस्मत आपका साथ दे रही है। जब हम कभी कभी जब हम हार्ड वर्क करते हैं तो हमारी किस्मत हमारा साथ नहीं देती, तो रिज़ल्ट अच्छा नहीं निकलता, तो हम कहते हैं हमारी किस्मत साथ ही दे रही। तो इस साल जो है आपकी किस्मत आपका साथ देगी। तो ज़िंदगी को जो है ऑर्गेनाइज करेंगे तो अच्छा रहेगा। पूरा साल ऑर्गेनाइज करके चलना है। नंबर तीन, चीज़ों को जो है इग्नोर करना नहीं सीखना। अगर चीज़ों को आप इग्नोर करना सीखेंगे तो आपके लिए जो है बहुत बेहतरी होगी। अपने आप को जानने का साल है, अपने आप को पहचानने का साल है। ये आपका जो है गलत लोगों से आपने दूर रहना है। गलत आपको खुद महसूस हो जाएगा कि कौन गलत है। अचानक से कोई फैसला आपने नहीं लेना है, इस बात का आपने केयर करनी है। तो अगर बात करूँ इनकी सेहत के हवाले से, क्योंकि सेहत होती है तो सब कुछ होता है। पूरे साल जो है आपकी सेहत कैसी रहेगी और किस तरह की रहेगी, तो पिछले कुछ अरसे से कोई ना कोई बीमारी आपको हो ही रही थी। तो आपको हो रही थी, आपकी फैमिली में किसी फर्द को थी या किसी बच्चे को थी आपके, अगर आप शादीशुदा हैं तो उन सब में सबसे जो है आपको इस साल निजात मिलेगी। बहुत ही अच्छा साल हो, बहुत ही अच्छे ख्यालात होंगे आपके। अब कोई बड़ी परेशानी सेहत के हवाले से नहीं रहेगी। तो 2023 सेहत के हवाले से तो बहुत ही अच्छा रहेगा। फिर भी आपको गाड़ी चलाते हुए एहतियात करनी है। जोड़ों के दर्द आपको तंग कर सकते हैं, घुटनों का दर्द यानी पाँव के हवाले से, या फिर गैस प्रॉब्लम, पेट की प्रॉब्लम, लेकिन ये तंग कर सकती है। लेकिन इस साल जो भी बीमारी होगी वो 10 से 15 दिन जो है दिन में जो है मेडिकल ट्रीटमेंट से करेंगे तो ख़त्म हो जाएगी। इतनी ज़्यादा डिले, ज़्यादा लंबे अरसे नहीं रहेगी। तो बड़ी कोई परेशानी इस पूरे 2023 में नज़र नहीं आ रही। अगर बात करूं तालिब इल्म के लिए, स्टूडेंट के लिए, तो तालिब इल्म जो हैं, स्टूडेंट जो हैं, उन अफराद के लिए ये साल बहुत ही खूबसूरत रहेगा क्योंकि किस्मत आप लोगों का साथ देती नज़र आ रही है। इस साल जो है डिस्ट्रैक्शन तो रहेगा, लेकिन आपका ध्यान भटकेगा। लेकिन ये कि बहुत ज़्यादा अगर आपका ध्यान भटक गया, डिस्ट्रैक्शन रही, तो बहुत ज़्यादा मसला हो सकता है। लेकिन इतना कोई ख़ास फिर भी
آپ کنٹرول کر لیں گے کیونکہ قسمت آپ کا ساتھ دے رہی ہے، زیادہ مسئلہ نہیں رہے گا۔ اگر آپ باہر جانا چاہتے ہیں اسٹڈی کے حوالے سے یا کہیں ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں تو جنوری، فروری اور مارچ میں تو بہت ہی بہترین رہے گا۔ بس دل لگا کر پڑھنا ہے، ہارڈ ورک کرنی ہے، لاپرواہی نہیں کرنی، قسمت جو ہے پورے طریقے سے آپ کا ساتھ دے رہی ہے۔ تو اگر میں بات کروں لو لائف یا میرج لائف کے حوالے سے کہ رشتے ہمارے کیسے رہیں گے، رشتوں کو کس حد تک نبھا سکیں گے، تو رشتوں کے حوالے سے اس سال جو ہے 2023 کے اپریل کے بعد جو ہے گھر میں جو ہے ڈبل ڈبل خوشیاں آئیں گی، دوہری خوشیاں آپ کی زندگی میں آئیں گی، آپ کے گھر میں آئیں گی۔ اگر آپ کے بچے بڑے ہیں تو ان کی شادی ہو کے پروگرام بنیں گے، شادی ہوگی۔ اگر آپ کا رشتہ نہیں ہوا تھا، آپ کا رشتہ نہیں ہو رہا تھا تو شادی کی ایج ہے، تو شادی کے بہت زیادہ موقع ملیں گے، مواقع ملیں گے۔ اگر شادی شدہ ہیں بچے اور شادی شدہ ہیں اور بچے نہیں ہیں آپ کے، تو اب تک آپ کے فیملی کوئی پلاننگ نہیں تھی، تو اپریل کے بعد اولاد کے جو ہے کافی چانسز ہیں، بہت اچھے چانسز بنیں گے پریگنینسی کے۔ تو لو لائف اور میرج لائف، لو لائف ہو یا میرج لائف ہو، خوشیاں ہی خوشیاں آپ کی زندگی میں ہوں گی۔ یعنی کہ خوشیاں تو ہوں گی، بہار کا سیزن رہے گا پورا سال آپ کا۔ اگر کوئی غلط فہمی تھی تو وہ بھی آپ کی جو ہے ریلیشن شپ میں، رشتوں میں دور ہو جائے گی۔ کیریئر کے حوالے سے اگر بات کروں تو نوکری یا کاروباری حضرات کے لیے جو ہے بہت ہی اچھا رہے گا، کیونکہ قسمت تو آپ لوگوں کا ساتھ دے رہی ہے، جو بھی کریں گے آپ کے لیے چاندی چاندی ہوگی، تو بڑا فائدہ ہوگا، ترقی ہوگی۔ اگر جاب کاروبار چینج کرنا ہو تو 17 جنوری کے بعد آپ کی یہ خواہش جو ہے پوری ہو سکتی ہے۔ نئے کام کی شروعات بھی نظر آ رہی ہیں آپ کی، اور قسمت ساتھ دے گی۔ پروموشن کے بھی 90% جو ہے چانسز آپ کے نظر آ رہے ہیں۔ اس سال کا جو ہے آپ نے زیادہ سے زیادہ اس سال کا فائدہ اٹھانا ہے، کیونکہ قسمت آپ کا پورے سال بہت خوبصورت انداز میں ساتھ دیتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور آپ کی خواہشات پوری ہوتی ہیں اس پورے سال جو ہے۔ کافی یہ سال جو ہے شاندار رہے گا آپ کا، بڑا زبردست رہے گا۔ گھر لینا، گاڑی خریدنا، گھر کی خرید و فروخت یا گاڑی لینے کا اگر کوئی پلان تھا تو اس کے حوالے سے بھی خواہش آپ کی پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ پیسہ بہت آئے گا، یہ بہت ہی اچھی نیوز ہے کہ پیسہ آپ کے پاس بہت زیادہ آئے گا، یعنی کہ 99% جو ہے قسمت آپ کا ساتھ دے گی۔ محنت پوری کرنی ہے آپ نے، جتنی ہارڈ ورک کریں گے آپ کو دگنا اس کا ریوارڈ ملے گا، دگنا آپ کو پھل ملے گا۔ جو بھی موقع ملے اس کو ہاتھ سے نہیں گنوانا، ہاتھ سے نہیں چھوڑنا، لاپرواہی نہیں کرنی، ورنہ جو ہے آگے کوئی نہ کوئی آگے جو ہے پرابلم ہوگی، یا پھر کوئی آگے بڑھ جائے گا جس کا آپ کو پھر بعد میں پچھتاوا ہوگا، آپ کو دکھ ہوگا۔ تو کوشش کریے گا لاپرواہی نہیں کرنی، جو بھی موقع آپ کو سامنے نظر آئے اس کو فوراً اچیو کرنا ہے۔ تو پورا سال آپ کا اور اچھا رہے، بہتر رہے، تو اس کے لیے جو ہے صدقہ دینا ہے اپنے دودھ کا 250 گرام، زیادہ سے زیادہ جتنا بھی دے سکیں، سال میں ایک دفعہ دے دیں، 2 دفعہ دے دیں، ہر مہینے دے دیں، تو یہ جو بھی چھوٹی موٹی آبسٹیکل رہیں گی، ادروائز آبسٹیکل تو نظر نہیں آتی ہیں، لیکن پھر بھی چھوٹی موٹی ہیلتھ کے ایشو تھوڑے بہت اگر ہوئے تو اس کے حوالے سے آپ نے یہ صدقہ وغیرہ دینا ہے، تو ٹائم پیریڈ آپ کا پورا 2023 بہت خوبصورت گزرے گا۔ امید کرتی ہوں کہ جو ہے آنے والا سال 2023 آپ لوگوں کے لیے اور خوبصورت ہو، اور آپ اس سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں۔ تو اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو اور میری انفارمیشن کچھ اچھی لگی ہو تو کائنڈلی مجھے لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے گا کہ کیسا لگی میری ویڈیو، تاکہ مجھے اندازہ ہو کہ آپ لوگ کس طرح کیا سننا چاہتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اس دعا کے ساتھ کہ پروردگار عالم ہمیں دنیا اور آخرت کی تمام خوشیاں نصیب کرے، اور ہماری تمام جائز شرعی حاجات پہ قبولیت کی مہر لگائے۔ آنے والا سال ہم لوگوں کے لیے خوشیوں سے بھرپور ہو۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔